अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आपका होस्ट गुलाम दस्तगीर खान। आज 3 मई है और 3 मई को आपको पता है बल्कि सहाफ़त के ऊपर मनाया जाता है। सहाफ़ी दोस्तों से पूछा ना जाए तो ये हो नहीं सकता था। तो इसलिए आज मैंने और मेरे साथी जनाब राजा मसरत साहब ने मिल के सोचा क्यों ना हम पूछ अब आज कुछ ऐसे लोग इकट्ठे किए जाएँ सारे सहाफ़ी जो कि कुछ आज के दिन के मुताबिक बोलें। तो मैं चलता हूँ जी अपने साथी की तरफ, जनाब राजा मसरत इकबाल साहब की तरफ। नहीं जी मसरत साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम जो टॉपिक लेके आए हैं वो सहाफ़त पे है। सहाफ़त जो है ना उस पे बात की जाएगी। हमारे साथ आज जो मौजूद हैं इस पैनल में माशाल्लाह बहुत ही जर्नलिस्ट मौजूद हैं, सारे सीनियर जर्नलिस्ट हैं। सबसे पहले हम जनाब पाकिस्तान प्रेस क्लब यूके जनाब मोबीन चौधरी साहब जो कि पाकिस्तान प्रेस क्लब यूके के सदर हैं, वो हमारे साथ मौजूद हैं। उसके बाद जनाब सीनियर जर्नलिस्ट हैं जनाब शाहनवाज खान साहब, वो हमारे साथ मौजूद हैं। पाकिस्तान प्रेस क्लब यूके के नायब सदर जनाब आफ्ताब बेग साहब, वो हमारे साथ मौजूद हैं। पाकिस्तान प्रेस क्लब यूके के सीनियर नायब सदर जनाब शराज खान साहब, वो हमारे साथ मौजूद हैं। साथ ही जनाब पाकिस्तान प्रेस क्लब के मेंबर इसरार खान साहब हमारे साथ मौजूद हैं। साबिक सीनियर वाइस प्रेसिडेंट जनाब अकरम आबद साहब हमारे साथ मौजूद हैं। जनाब अदील खान जो कि प्रेस क्लब के एग्जीक्यूटिव मेंबर हैं, वो भी हमारे साथ मौजूद हैं। सबसे पहले तो हम चलेंगे जनाब सदर पाकिस्तान प्रेस क्लब यूके मोबीन चौधरी साहब के पास और जानेंगे कि आज जो एक दिन मनाया जा रहा है सहाफ़त के हवाले से, वो हमें इस पर कुछ रहनुमाई फरमाएंगे और कुछ बताएंगे कि आज का दिन जो है वो हम कैसे बनाएं। बहुत शुक्रिया मसरत साहब। बात ऐसे है कि जिस तरह दुनिया भर में मुख्तलिफ शोबा है जिंदगी के दिन मनाए जाते हैं, डॉक्टरों का, इंजीनियर्स का, मजदूरों का, माओ का, बाप का, इस तरह ढेर आलमी दिन मनाए जाते हैं। इसी तरह से सहाफत के आज़ादी सहाफत का आलमी दिन जो है ये अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली ने 1993 में हमें दिया कि उन्होंने जब इस चीज़ की ज़रूरत महसूस की कि इससे पहले जो जर्नलिस्ट हैं, जो सहाफ़ी हैं, उन्हें मजदूरों के आलमी दिन में ही शामिल किया जाता था और वो उसी को अपना दिन मनाया करते थे। लेकिन वक्त के साथ साथ जब दुनिया में सहाफत की अहमियत को तस्लीम किया गया तो तब ये पता चला कि जिस मुल्क में सहाफत आज़ाद नहीं होती वहाँ बहुत सारे मसाइल जो है वो जन्म लेते हैं। इसलिए उन ममालिक की जो मुआशरत है, इक़्तिसादियात है और उनके जितनी भी खबरें हैं वो उनकी असल रूह को हासिल करने के लिए ये उस हुकूमत को पैगाम दिया गया कि वो अपने मुल्क में आज़ादी इजहार को यकीनी बनाए। आज़ादी इजहार को जब यकीनी बनाया जाएगा तो उसका ये मतलब होगा कि सहाफत में काम करने वाला जो सिपाही है यानी जो जर्नलिस्ट है वो पूरी आज़ादी के साथ खबर देगा और उस मुआशरे में जिसमें वो रह रहा है उसका बिल्कुल सही जो अक्स है वो अपनी आवाम और दुनिया को दिखाएगा। तो इस हवाले से ये दिन जो है ये पूरी दुनिया में एक ही दिन में मनाया जाता है। चाहे किसी मुल्क में आमरीत हो, जमहूरियत हो, कोई मुल्क तरक्की याफ्ता हो या तरक्की पजीर हो, जहाँ जहाँ भी सहाफत हो रही है और यकीनन दुनिया के हर मुल्क में हो रही है, वहाँ वहाँ ये दिन जो है ये मनाया जाता है। जी जी अभी हम जो है ना वो साथ ही हमारे जो है ना सीनियर जर्नलिस्ट हैं और इस बात पे वो इस पे हम जनाब उनके पास चलते हैं, जनाब शाहनवाज खान साहब के पास, और जानते हैं कि वो इस बारे में हमें क्या इंफॉर्मेशन देते हैं। जी शाहनवाज खान साहब। अस्सलाम वालेकुम सारे दोस्तों को बहुत शुक्रिया मुझे इस प्रोग्राम में साथ लेने के लिए। मैं एक छोटी सी गुजारिश मेरी है कि हम प्रेस फ्रीडम डे या आज़ादी सहाफ़त के हवाले से बात करना शुरू किया हमने। क्या हम समझते हैं कि सहाफ़त का कोई वजूद बाकी है? उसकी आज़ादी पे तो बाद में बात कर लेंगे, पहले सहाफ़त पे तो कर लें कि सहाफ़त का कोई वजूद बाकी है? क्या आप लोग समझते हैं कि सहाफ़त ज़िंदा है और वो उसको बेगौर कफन जो है किसी जगह पर फेंक नहीं दिया गया?
آزادی کی بات تو ہم اس وقت کریں گے جس وقت ہم اس کے وجود کی زندگی کا ثبوت تو دے دیں پہلے. اور دنیا میں کسی بھی جگہ پر جہاں پر صحافت ہے آزاد نہیں ہے. پوری دنیا کا 93.5% میڈیا اونڈ بائی 3 آرگنائزیشنز، اور باقی یہ جو 6.5% میڈیا ہے جو اپنے آپ کو آزاد کہنے کی کوشش کرتا ہے، وہ بھی کسی نہ کسی اینڈ پر کسی مذہبی جماعت کے ساتھ یا دوسری جگہ پہ اٹیچمنٹس ہیں، کمرشل میڈیا کی دوسری طرف ہیں. ہم ذرا پہلے اپنی صحافت پر آ جائیں. میرے دوست جو بہت سارے سینئر دوست یہاں پہ بیٹھے ہیں، پاکستان میں بھی کام کیا سب نے، اور گزشتہ کئی دہائیوں سے چیزوں کو دیکھ رہے ہیں. کیا ہم سمجھتے ہیں کہ میڈیا اب اس سطح پر، اس نہج پر ہے جہاں پر پہلے کبھی ہوتا تھا؟ حالانکہ پہلے بھی مارشل لا دور میں بھی میڈیا آزاد نہیں، سینسرشپ کی پالیسیز پہ لگے رہے اور سینسرشپ کو فالو کرتے رہے. پہلے وہ سینسرشپ نظر آتا تھا، آج نظر نہیں آتا. کیا آج بھی ایک سطر، ایک لائن بھی بغیر پرمیشن کے چھپ سکتی ہے، بغیر سینسر کے چھپ سکتی ہے، یا بغیر سینسر کے براڈ کاسٹ ہو سکتی ہے الیکٹرانک میڈیا پہ؟ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ یہ ممکن ہے تو پھر ہم اس پہ آگے بات کر لیتے ہیں. لیکن پہلا سوال یہ ہے کہ کیا صحافت زندہ ہے یا اس کا کوئی وجود باقی ہے؟ جی شہنواز بھائی، اس پہ تو خیر ہم بات کرتے جائیں گے. پہلے تھوڑی رائے لے لیں صاحب سے، تو اس کے بعد جو ہے نا اس پہ انشاءاللہ مزید جو ہے نا وہ روشنی ڈالی جائے گی. اب ہمارے ساتھ جو ہے نا وہ ہم چلتے ہیں نیکسٹ، ہمارے سینئر نائب صدر ہیں پاکستان پریس کلب یو کے جناب شراز خان صاحب. ان سے جانیں گے جو ہے نا آزادی صحافت کے بارے میں یہ کیا کہیں گے. جی شراز خان صاحب. بہت شکریہ عفیر خان ٹی وی، غلام دستگیر خان اور آپ راجہ مسرت اقبال صاحب. مجھے پروگرام میں لینے کا بہت شکریہ، اور جو باقی دوست ہیں جو دیکھنے والے ہیں سب کو میری طرف سے بہت بہت سلام. اور رمضان المبارک کے اس ماہ مقدس میں دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں عالمی وبا کرونا وائرس سے محفوظ رکھے. میں نے خود ریکور کیا اور یہ بڑا لیتھل قسم کا وائرس ہے، اس وجہ سے میں سوچتا ہوں کہ اس دن کے موقع پر ہمیں یہ دعا جو ہے ہمیشہ کرتے رہنا چاہیے. جو آزادی عالمی پریس ڈے ہے، اس کے حوالے سے سب سے پہلے تو میں ٹربیوٹ پیش کرتا ہوں ان لوگوں کو جو اب اس دنیا میں نہیں ہیں. ان کو خراج عقیدت پیش کرتا ہوں جنہوں نے ہم سے پہلے صحافت کی، اور بہت مشکل حالات میں جب مارشل لا ہوتے تھے، جب سوشل میڈیا نہیں ہوتا تھا، اور انہوں نے حق اور سچ کا ساتھ دیا اور لوگوں کی آواز بنے اور لوگوں کو رہنمائی بھی فراہم کرتے رہے اور ریاست کے وسیع تر مفادات کا تحفظ کرتے رہے. اس کے بعد مقبوضہ کشمیر کے اندر ان صحافیوں کو میں خراج تحسین پیش کرتا ہوں جو اس دور میں بھی وہاں، جب 80-90 لاکھ انسان جو ہیں وہ لاک ڈاؤن ہے ہم سے پہلے 5 اگست 2019 سے، اور وہ اپنے فرائض منصبی سر انجام دے رہے ہیں. اور وہاں پر بہت ہی مشکل ہے. آپ صحافت آزاد اور نا آزاد ہونے کی بات کرتے ہیں، لیکن وہاں پر جو 10 لاکھ کا آرمی ہے اس کی موجودگی میں وہاں سے جو ہے خبریں نکالنا، اور صحافیوں پر ایک طرح کی قیامت ٹوٹی ہوئی ہے. پوری ریاست جو ہے، پوری جو ویلی ہے وہاں پر ٹیررزم ہے. اس کے علاوہ جو بہت ساری باتیں ہیں، چونکہ پروگرام میں وقت کم ہوتا ہے، آج کے عالمی دن کے موقع پر میں سمجھتا ہوں کہ صحافت کسی نہ کسی شیپ میں ابھی تک زندہ ہے. اور جہاں بھی جو آج کل سوشل میڈیا کی وجہ سے ایک نیا ریولوشن آ گیا، اس کی جو صحافت کی جو ضرورتیں ہیں، جو شفٹ ہو گئی ہے، اس کے پیرامیٹر شفٹ ہو گئے ہیں فرام، تو کسی بھی ریاست کا اب سوشل میڈیا کے ہوتے ہوئے میں سمجھتا ہوں کہ اس طرح کیا کنٹرول اب جو مین اسٹریم میڈیا ہے اس پر تو ہے کسی نہ کسی صورت میں، لیکن سوشل میڈیا کی موجودگی میں آپ کوئی چیز خفیہ نہیں رہ سکتی. اس حوالے سے میرے خیال میں ہمیں کوشش کرتے رہنا چاہیے کہ ہم جہاں کہیں بھی ہیں، جو بھی پلیٹ فارم ہمارے ہمیں مہیا ہو، اس میں ہم لوگوں کی آواز جو ہے وہ لوگوں تک ان کے مسائل جو ہیں وہ باہر لائیں، اور کوشش کرتے رہے کہ کم از کم ہم جو ہے ان کے لیے ان کی ترجمانی بھی کریں، اور اپنے ملک میں جہاں بھی ہے اس کی
रियासत के मफाद का जरूर जो है वो तहफ़्फ़ुज़ करते हैं। जी शराज खान साहब बहुत शुक्रिया। हम इंशाल्लाह दोबारा भी आपके पास आएंगे। हम चलते हैं अगले जनाब हमारे पाकिस्तान प्रेस क्लब यूके के नायब सदर जनाब आफ्ताब बेग साहब हमारे साथ मौजूद हैं। ये जानते हैं कि वो हमें आज़ादी सहाफ़त के बारे में क्या कहेंगे। जी बेग साहब। जी अस्सलाम वालेकुम जी। गुलाम दस्तगीर साहब और राजा साहब बहुत बहुत शुक्रिया और बाकी दोस्तों का बहुत शुक्रिया। मेरे सीनियर दोस्तों ने आज के दिन के हवाले से इब्तदाई तौर पर बता दिया है इसकी अहमियत के बारे में और ये दिन किस तरह की हमसे जो है वो उम्मीद रखता है। लेकिन मैं उनकी बात को आगे बढ़ाते हुए इतना कहूँगा कि सहाफ़त जो है वो किसी भी मुआशरे का अक्स होती है। जो कुछ मुआशरे में हो रहा होता है मनफी या मुस्बत, सहाफ़ी की ये जिम्मेदारी होती है कि वो दयानतदारी के साथ उस चीज़ को आगे बाकी मुआशरे के बाकी तबका तक वो बात पहुँचाए और अगर उसके पेशा वराना फ़राइज़ में कोई रुकावट डालता है तो वो ऐसे ही एक गैर कानूनी अमल है जैसे कि दीगर अदारों की फ़राइज़ की अदायगी में रुकावट डालने के जो है वो गैर कानूनी अवामिल होते हैं। यहाँ पे मैं ये कहना ज़रूरी समझूंगा कि बासियत सहाफ़ी हमें भी अपनी जिम्मेदारियों को दयानतदारी और अपने ज़ाती मफादात से हटकर अदा करने की ज़रूरत है। जहाँ तक हमें आज़ादी सहाफ़त पर जोर देने की ज़रूरत है, वहाँ पे इस बात की भी ज़रूरत है कि हम भी अपने गिरबानों में झांकें और देखें कि वो कौन सी वजूहात हैं जिनकी बिना पर सहाफ़त को आए रोज़ कटहरे में खड़ा किया जाता रहे। जी जी आफ्ताब भाई बहुत शुक्रिया। हम साथ साथ हमारे साथ लाहौर से जनाब ज्वाइन कर रहे हैं सीनियर जर्नलिस्ट हैं मियां मोहम्मद नदीम साहब। हमारी जो है ना उनके साथ ऑडियो कनेक्टिंग नहीं हो रही, मेरे ख्याल में उनको कुछ थोड़ी प्रॉब्लम है। तो मैं शाहनवाज भाई को बोलूँगा कि उनसे कुछ थोड़ा रब्ता करके उन्हें जस्ट करा दें। इसके साथ हम मोबिन चौधरी साहब ये जानेंगे आपसे कि देखें आज़ादी सहाफ़त के लिए जिस तरह शाहनवाज भाई कह रहे थे कि जनाब कुछ चीज़ें हैं जो आज़ादी नहीं है जिन पे, या जिस तरह इस पे आप क्या कहेंगे कि आज़ादी के लिए हमें क्या करना चाहिए या हमें क्या क्या चीज़ें की ज़रूरत है? जी, यहाँ शाहनवाज ने एक बहुत ही अहम नुक्ता उठाया। उन्होंने कहा कि जिसके लिए हम इतनी बहस कर रहे हैं, जिसके लिए हम इतनी वावेला कर रहे हैं, मुजाहरे कर रहे हैं, जाने दे रहे हैं, पहले वो भी तो देखें कि वो चीज़ भी जिंदा है कि नहीं। अब सहाफ़त जो है वो तो बहरहाल दुनिया के हर मुल्क में हो रही है। यहाँ ये भी मसला है कि कितनी का आज़ाद हो रही है। शाहनवाज की इस बात से मैं बिल्कुल इत्तेफाक नहीं करूंगा कि 96% से ज्यादा जो है वो आज़ाद नहीं है। हाँ, उन्हें प्राइवेट लोगों ने, कंपनीज ने ओन तो किया हुआ है, लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि वो आज़ाद सहाफ़त नहीं कर रहे। मेरा ज़ाती ख्याल है, मैंने जो 30 सालों में ये देखा कि बहुत कम अमूर ऐसे होते हैं जिनके ऊपर जो है वो चेक रखा जाता है। मिसाल के तौर पे हुकूमतें जो है वो अपनी बहुत बड़े बड़े स्कैंडल्स जो हैं या कोई बहुत बड़े जो गलत काम हैं उनके ऊपर चेक रखती है ताकि वो जो है वो आम तक ना पहुंचे। उसके अलावा जितने भी छोटे मोटे रोजमर्रा के मामला होते हैं या सियासतदानों के या अदारों के अंदर जो ऊंच नीच होती है वो सारे उसको उसी तरह से रिपोर्ट कर रहे हैं, खबरें जारी होती हैं। इसी तरह से शख्सियात या बड़े प्राइवेट अदारे जो हैं उनके हवाले से ये जरूर होता है कि बहुत बड़ी कोई खबर या स्कैंडल जो है उस पर जरूर चेक होता है, लेकिन ये जरूरी नहीं है कि उनसे रिलेटेड हर खबर चाहे वो छोटी है या बेजरर है उसको वो भी आगे नहीं चलने दी जाती। तो ये कहने का मतलब है कि अगर हम सहाफत को बहसियत मजमूई देखें तो शायद वो 10% भी ऐसी नहीं है जिसके ऊपर कदगन लगाई जाती है, वरना 90% ऐसी है कि जो रोजमर्रा के मामला हैं, जो रोजमर्रा की चीजें हैं वो चल रही हैं। 10% वो एलीट खबरें हैं, या ये समझे कि जो वो वाली 10% खबरों का जो तासुर है, उसका जो असर है वो बाकी 90% से ज्यादा है।
इस वजह से उन्हें टारगेट करके उन्हें चुन के जो है उनके ऊपर कदगन लगाई जाती है और साफी को मजबूर किया जाता है कि उस तरफ वो बिल्कुल तवज्जो ना करे, बाकी वो अपने खेलों में लगा रहे, जो मर्जी करे। तो इस बात को जो समझने वाले हैं वो इसको समझते हैं। वो जब भी वो इसके बारे में आवाज बुलंद करते हैं तो वो उन्हें पता होता है कि किन टॉपिक्स पे या किन इश्यूज के ऊपर जो है वो हमें आजादी के साथ बोलने नहीं दिया जाता। तो ये इस चीज को हर बंदा समझ नहीं पाता। इस बात को भी आहिस्ता आहिस्ता समझने की जरूरत है। तरक्की याफ्ता मुल्कों में तो बहुत सारे लोग चुके हैं, उनकी शरह ख्वानगी ज्यादा होती है, वो इन चीजों को समझते हैं और उन्हें डर भी होता है कि वो कल को काबिल मुआवजा हो जाएंगे। लेकिन तरक्की पजीर मुल्कों में चूंकि रूल ऑफ लॉ नहीं है, आयन की बालादस्ती नहीं है, तो वहां फिर जबर का सहारा लिया जाता है और ऐसी सहाफत का गला घोंटने की कोशिश की जाती है। जी बहुत शुक्रिया मोबिन चौधरी साहब। अब हम चलते हैं जनाब साबिक सीनियर वाइस प्रेसिडेंट जनाब चौधरी अकरम आबद साहब की तरफ और जानते हैं कि जनाब क्या कहते हैं आज़ादी सहाफत के बारे में। जी चौधरी अकरम आबद साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो गुलाम दस्तगीर साहब, राजा मुसर्रत साहब, शुक्रिया आप लोगों ने मुझे अपने प्रोग्राम में लिया, और उसके बाद जितने भी सारे दोस्त प्रोग्राम में शरीक हैं मैं सबको सलाम करता हूं। मैं आज 3 मई आज़ादी सहाफत के आलमी दिन के मौका पर सब दोस्तों को यही कहूंगा कि हमें अपने हिस्से की कोशिश करनी चाहिए। अगर हम ये सोचेंगे कि 90% जो है वो झूठ बोला जा रहा है या 97% जो है वो कंट्रोल सहाफत है, तो फिर तो सारे अगर हम इसी डगर पे चल पड़े तो इस तरह काम नहीं बनेगा। हमें सिर्फ ये सोचना चाहिए कि हमें अपने हिस्से की कोशिश करनी चाहिए। अपने हिस्से में हमें ईमानदारी से आजादाना जितनी भी बेहतर से बेहतर इतलात अवाम तक पहुंचा सकते हैं वो हमें पहुंचानी चाहिए। आगे इस तरह सारे इसी तरह की कोशिश करेंगे तो स्लोली ये सारी चीजें ठीक हो जाएंगी। दूसरा मैं ये कहूंगा कि जिन मुल्कों में सहाफत आजाद नहीं है उनमें देख लें, उनमें करप्शन, बहुत ज्यादा करप्शन है, उनमें बहुत ज्यादा रियासती तशद्दुद या सियासी तशद्दुद, सहाफी किसी ना किसी जगह जरूर मुश्किलात का शिकार है। तो हम सब जिस प्लेटफॉर्म पे मौजूद है, से सपोज किसी के पास टीवी है, कोई अखबार में लिखता है या कोई सोशल मीडिया पे है, जिस तरह हमारे पास पाकिस्तान प्रेस क्लब का प्लेटफॉर्म है, तो हमें सबको अपने अपने प्लेटफॉर्म से अपनी पूरी कोशिश करनी चाहिए। आगे अल्लाह के सपोर्ट। जी अब हम चलते हैं जनाब इसरार खान साहब की तरफ और जानते हैं कि वो क्या कहते हैं आज़ादी सहाफत के बारे में। जी इसरार खान साहब। जी अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले मुसर्रत भाई और गुलाम दस्तगीर साहब, उसके अलावा जितने भी पैनल के अंदर मौजूद मौजूदीन मेहमान हैं उन सबको अस्सलाम वालेकुम। तो आज के इस दिन के हवाले से जो है ये आज़ादी सहाफत का आलमी दिन बनाया जा रहा है, तो इस हवाले से इसकी जो अहमियत है वो इस हवाले से बनती है कि इसका बुनियादी जो मकसद भी यही है कि इसकी अहमियत और आगाही को पैदा करना, और इसके साथ साथ दुनिया के जो ऐवानों में उनको बावर करवाना, उनको याद करवाना कि वो आज़ादी राय का एहतराम करें। और इस ये जो हक है, ये जो आज़ादी राय का हक है, ये आलमी मंशूर के जो 1948 का आलमी मंशूर है उसके अंदर, उसके आर्टिकल 19 के अंदर ये दर्ज है। अब जब इसकी जो तारीफ की बात आती है, आज़ादी राय की तारीफ की बात आती है, तो यहाँ पे आके एक बहुत बड़ी कंफ्यूजन पैदा हो जाती है कि क्योंकि इसकी जो राय है वो मुख्तलिफ ममालिक में मुख्तलिफ जगहों पे मुख्तलिफ लोगों के लिए वो मुख्तलिफ है। तो जैसा कि मतलब इसकी राय के अंदर ये भी आता है कि जो आजकल के जो आलमी सियासी मंजर आमा है, इसको अगर देखा जाए तो तमाम मुल्कों के अंदर जो है वो इस वक्त जो हुकूमत है वो मतलब कौम परस्त लोगों की हुकूमत है, और इस बायस उन्होंने सबसे पहले जो टारगेट किया है वो मीडिया की आज़ादी को टारगेट किया है।
اور اس اعتبار سے جو آزاد صحافت ہے اس کے لیے جو سپیس ہے وہ کم ہو گئی ہے. لیکن یہ جو ہے نا وہ کم ضرور ہوئی ہے، لیکن اس کی جو نئی جدت جو ہے اس کے ساتھ ایکسٹینشن بھی ہوئی ہے. اس کی ایکسٹینشن جو ہے وہ اس کی تازہ مثال جو ہے وہ ہم سوشل میڈیا سے لے سکتے ہیں کہ اس سوشل میڈیا کی وجہ سے اس کو بہت زیادہ وسعت بھی ملی ہے. جی اب اگر ہم دنیا کے مختلف خطوں کے اندر اس کے آزادی صحافت کا ماڈلز کو دیکھا جائے تو وہ مختلف ممالک کے اندر مختلف ہے. جیسا کہ مغرب کے اندر دیکھا جائے تو مغرب میں جو ہے نا وہ آزادی صحافت سیاسی مقاصد کے لیے یا انسانی حقوق کے لیے، انسانی حقوق اور مختلف مذاہب کے لکھنے کے لیے تو آزادی ہے، لیکن یہاں پہ جو حکومتیں ہیں وہ مطلب کنٹراڈکٹ نہیں کرتی ہیں. وہ اگر آزادی رائے کو مطلب اس طرح سے پابندی نہیں لگاتی ہیں. اور اس کی ایک وجہ جیسا کہ مبین صاحب نے بھی کہا تھا کہ یہاں پہ چونکہ یہ ملک جو ہے وہ کافی جو ہے نا وہ خواندہ ہیں، تو اس حوالے سے یہاں پہ جو ہے نا رولز اور ریگولیشنز بھی ہیں، تو یہ چیزیں یہاں پہ ڈیفرنٹ ہیں. لیکن اگر ہم چائنا، سنگاپور ادھر دیکھیں تو وہاں پہ ٹوٹل جو ہے نا وہ حکومتوں کا کنٹرول ہے. انڈیا پاکستان کی بات کریں تو انڈیا پاکستان کے اندر بھی جو ہے نا وہ صحافت کی مختلف رائے ہے اس حوالے سے کہ وہاں پہ جو صحافت کو جو ہے نا ایک صحافت کے ساتھ ذمہ دارانہ صحافت کا جو لائقہ لگا کے اس کو کنٹرول کیا جاتا ہے، وہ اپنی جگہ پہ ایک ہے. پھر جو ہے نا وہ مالکان ہیں وہ اپنے مقاصد کے لیے بھی کام کرتے ہیں. پھر انڈیا پاکستان کی ایک رائیوری بھی ہے، اور اس حوالے سے وہ اپنے اپنے مقاصد کے لیے دونوں ممالک جو ہیں وہ آزادی رائے صحافت کو لمٹ کرتے ہیں. لیکن اس سب کے باوجود بلا شبہ جو ہے نا وہ آزادی رائے کے لیے جہاں حکومتوں کو اپنی سلامتی کی یا قومی سلامتی کی ضرورت ہوتی ہے، وہاں پہ رولز اور ریگولیشنز کی بھی ضرورت ہے، جو کہ ہمارے خطے میں جو ہے نا وہ کم پایا جاتا ہے، جس کے لیے کام کرنے کی ضرورت ہے. بہت شکریہ اسرار بھائی، بہت شکریہ. بڑے اچھے طریقے سے جو ہے نا بڑی ڈیٹیل سے آپ نے بتایا. اب ہم چلتے ہیں جناب، ہمارے ساتھ لاہور سے بڑے سینئر جرنلسٹ موجود ہیں میاں ندیم صاحب. اب ہم جانتے ہیں کہ آزادی صحافت کے بارے میں وہ کیا کہتے ہیں. ہمارے ساتھ بڑے بڑے سینئر جرنلسٹ آج موجود ہیں. بڑی جو ہے نا ہمارے لیے یہ ایک سعادت ہے کہ مبین جوہری صاحب، شاہنواز خان صاحب، اسرار خان صاحب اور جناب آج ہمیں میاں ندیم صاحب بھی جوائن کر رہے ہیں. جناب چلتے ہیں میاں ندیم صاحب کی طرف. جی میاں صاحب السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی راجہ صاحب کیسے ہیں؟ ٹھیک ٹھاک. سب دوستوں کو میرا سلام. ابھی میں سن رہا تھا دوست یہ بات کر رہے تھے پاکستان اور انڈیا کے حوالے سے، تو اسپیسیفکلی پاکستان کے بارے میں جو بات کروں گا کہ پاکستان میں جو ہے وہ ورکر کا رول ہے ہی نہیں ہے. ورکر نے کیا اپنا رول کرنا ہے کہ ورکر کون سی اپنا وہ لڑائی لڑے گا یا وہ اپنے حقوق کے لیے وہ اس کو تو اس وقت یہاں پر جو ہے وہ اپنے نوکریاں بچانے کی پڑی ہوئی ہے. مسئلہ یہ ہے کہ پاکستان کے اندر جو آزادی صحافت کا جو مسئلہ ہے وہ ڈائریکٹلی ریلیٹڈ ہے مالکان سے. مالکان جب گھٹنے ٹیکتے ہیں یا وہ کسی کی آگے سرنڈر کرتے ہیں تو جو ورکر ہے وہ تو پالیسی کے ادارے کی پالیسی کا وہ پابند رہتا ہے اور یا اس کے اندر رہ کے کام کرنے پہ مجبور ہے. اور اگر وہ اس سے انکار کرتا ہے تو وہ کہتا ہے اچھا ٹھیک ہے میں سوئچ کر کے دوسرے ادارے میں جاتا ہوں، تو دوسرے ادارے میں پھر وہی حالات ہیں. تو وہ کوئی اتنی کوئی وہ یہ نہیں ہم کہہ سکتے ہیں کہ کوئی آئیڈیل سچویشن نہیں ہے یہاں پر بھی. وہ ٹھیک ہے آپ کی بات. تیسرے نمبر پہ ہماری جو اپنا ٹریڈ یونین ہے کہ ٹریڈ یونین جو ہے سب سے پہلے مالکان نے ٹریڈ یونین کو جو ہے وہ وار کیا. دوست سارے جانتے ہیں جو دوست پاکستان سے لنک اپ جو ہے وہ یہاں پر جو ہے وہ انہوں نے مالکان نے جو ہے وہ اے پی این ایس ہے یا دوسرے جو ادارے ہیں انہوں نے اس کو کیا ہے کہ وہ اپنا جو پاکستان کے اندر جو ٹریڈ یونین تھی تو جو چھوٹی بچی کچی تھی جو بے جان سی اس کے بھی انہوں نے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے. اب اس وقت جو ہے پاکستان فیڈرل یونین آف جرنلسٹ اور پنجاب یونین آف جرنلسٹ کے جو ہے وہ درجنوں گروپ ہیں. تو اس کی وہ ورکر کے حق کی بات کون کرے گا؟ ورکر کیا ہزاروں کی تعداد میں روزانہ ہم دیکھ رہے ہیں لاہور میں سچویشن جو میں دیکھ رہا ہوں کہ لاہور میں یہ سچویشن ہے کہ لاہور میں
अपना दर्जनों के हिसाब से रोजाना जर्नलिस्टों को एक एक ऑर्डर के ऊपर जो है वो बेरोजगार किया जा रहा है। दूसरे नंबर के ऊपर आपको कॉन्ट्रैक्ट बेस्ड आपकी जॉब है, नौकरी आप कर रहे हैं एक अखबार ABC के लिए, और आपके पास जो कॉन्ट्रैक्ट आपको मिला हुआ है वो आपको मिला हुआ है फला फार्मास्यूटिकल XYZ फार्मास्यूटिकल कंपनी का। क्या करेगा वो वर्कर वहां पर बेचारा? वो तो बेचारा अपना राइट के लिए कोर्ट में भी नहीं जा सकता, क्योंकि वो टेक्निकली वो एम्प्लॉय ही नहीं है उसका जहाँ वो काम कर रहा है। तो बात ये है, ये थोड़ी सी मियां साहब मैं इंटरप्ट करूंगा, अगर आप थोड़ा सा एलैबोरेट और कर दें हमें वेज बोर्ड के हवाले से भी। हाँ जी, वेज बोर्ड देखिए 8वां वेज बोर्ड तक अनाउंस हो गया। पहला वेज बोर्ड, दूसरा वेज बोर्ड, तीसरा वेज बोर्ड, चौथा वेज बोर्ड, हम सुनते आ रहे हैं, हम देखते आ रहे हैं, हम उसके इंतजार में बैठे रहे। अब 8वां वेज बोर्ड हो चुका है, अनाउंस हो चुका है, बल्कि 10वां वेज बोर्ड बनने जा रहा है, तो 9वां 10वां बनने जा रहा है। लेकिन आज तक जितने भी वेज बोर्ड हुए हैं, अनाउंस हुए हैं, उनमें से किसी पर भी इम्प्लीमेंट नहीं हुआ कभी भी आज तक। जो है वो 1973 में जो न्यूज पेपर एम्प्लॉयज एक्ट बना था, और उसमें जो वेज बोर्ड का जो हक दिया गया था, जो एक बनाया गया था, वेज बोर्ड बनाया गया था, लेकिन आज तक वेज बोर्ड के ऊपर अमल दरामद नहीं हो सकता। मासवाए AP सरकारी जो अपना रियासती कंट्रोल्ड जो अदारे हैं, जैसे जिनमें APP है, पाकिस्तान एसोसिएट प्रेस ऑफ पाकिस्तान, और इस जैसे जो ऐसे अदारे, वहाँ उसके अलावा अपने वेज बोर्ड नजर नहीं, परमानेंट मुलाजिम तक शो नहीं किए हुए। जी बड़े बड़े अदारे जितने हैं, इनके जरा रिकॉर्ड चेक कर लें कि इनके परमानेंट मुलाजिम कितने इन्होंने शो किए हुए हैं। ये बगैर मुलाजमों को चल रहे हैं। इतने बड़े बड़े एम्पायर हैं, इतने बड़े बड़े चैनल्स हैं, इतने बड़े बड़े अखबार हैं, और पता चलता है कि जो मुलाजिम उन्होंने टोटल शो किए हुए वहां पर अपने डॉक्यूमेंट्स में, कागजों में जो शो किए हुए, वो चंद एक लोग हैं। तो बस जब हम तो ये क्या, हम खुदा के शानवत में आपको याद होगा कि मैंने तो यहाँ तक मुतालबा किया था कि यार हमें मजदूर डिक्लेयर कर दो खुदा के लिए, ताकि हमें कम से कम जो है वो लेबर लॉस के मुताबिक, और जो हम जो है वो सोशल वेलफेयर डिपार्टमेंट जो है, लेबर डिपार्टमेंट जो है, हम यार उनके मुताबिक ही हमें कुछ ना कुछ मिल जाए, वही राइट हमें मिल जाए। कम से कम मजदूर के राइट ही दे दो हमें, हमारे पास तो वो भी नहीं है। तो बाकी जहाँ मामला, जहाँ तक प्रेशर में आने का, प्रेशराइज गवर्नमेंट, सेंसरशिप, ये सारा कुछ पुरानी बातें हो गई। इसी को हम कैरी ऑन करते हैं, मुबीन चौधरी साहब की तरफ चलते हैं कि ये जो मियां नदीम साहब फरमा रहे हैं, क्या आप इस पे कितना इत्तेफाक करते हैं, या इस पे कितना का आप? बहुत शुक्रिया। मैं मियां साहब की बात को आगे बढ़ाऊंगा। मियां साहब, मैंने भी लाहौर में एक अरसा तक इस दश्त की सियाही की, और हालात उस वक्त भी कुछ जो है वो बेहतर नहीं थे। तो जब हम यहाँ बरतानिया में आए हैं, यहाँ आके हमने जर्नलिज्म की, तो हमने बड़ी टोटली डिफरेंट जर्नलिज्म देखी। गो के पाकिस्तानी जर्नलिज्म का मिजाज बैरूनी दुनिया में तकरीबन उसी तरह का है, लेकिन 100% उसी तरह का नहीं है। लेकिन मैं आपको बरतानिया में बरतानवी जर्नलिज्म की बात कर रहा हूँ कि जब हम इसमें आते हैं, इसमें कौन बंदा जर्नलिज्म में आता है कि जिसका पैशन होता है, जिसकी एजुकेशन होती है, जिसका कोई खानदानी बैकग्राउंड होता है, यानी कोई ना कोई वजह होती है। लेकिन पाकिस्तान में ये देखा गया है कि लोग जर्नलिज्म में सिर्फ अपनी दाग बिठाने के लिए आते हैं। अभी आपने फरमाया कि हालात कितने बुरे हैं, कितने 8वां वेज बोर्ड आ गया है, और मैं ये देख रहा हूँ कि मैंने अपने दौर में जो यंग देखे, जो अब बूढ़े होके बेचारे मुख्तलिफ बीमारियों में मुब्तला होके मर रहे हैं, हमारे जर्नलिस्ट दोस्त भाई, उन्होंने भी अपने बच्चों को जर्नलिज्म में डाला। बहुत सारी मिसालें मौजूद हैं। बाप फोटोग्राफर था, उसने बेटे को भी फोटोग्राफर बनवा लिया। बाप अगर जर्नलिस्ट था तो वो उसने अपने बेटे को भी जर्नलिज्म में ले आया। अगर इतने ही बुरे हालात हैं, इतनी ही दगरगूं सूरत हाल है, तो फिर लोग जर्नलिज्म को ज्वाइन क्यों करते हैं? उन्हें तो कोई मुतबादल पेशा देखना चाहिए। ये बात मैं इसलिए भी कर रहा हूँ कि अभी आपने एक पॉइंट आउट किया जो कि बहुत सारे लोगों को नहीं पता, कि इस पे जो बिजनेस माइंडेड लोग हैं वो आ गए हैं और अपनी दीगर कंपनियों के कंट्रैक्ट लेटर उन्हें देते हैं। देखिए बात फिर वही है, जहां एक न्यूज रूम में 10 लोगों की जगह होनी चाहिए, वहां 100 लोग जो है वो बैठे हुए हैं, 100 नहीं तो 50 बैठे हुए हैं। अब काम करने वाले सिर्फ 10 या 12 लोग हैं,
बाकी 40 लोग जो हैं वो सिफारिश से जो है वो भर्ती किए गए हैं। अब आज साथ साथ वो भी जर्नलिस्ट बन जाते हैं। इनमें से बाज ऐसे होते हैं कि जो बहुत ज्यादा ताल्लुकात बना के और अपने सीनियर्स के सर पे सवार हो जाते हैं। देखिए खराबियां हम भी कर रहे हैं। हमें ये देखना चाहिए कि अगर ये शोबा पढ़े लिखे लोगों के लिए, सेंसिबल लोगों के लिए ठीक नहीं है, तो बेहतर है कोई और शोबा अपना लिया जाए। मिसाल के तौर पे ज्यादातर जर्नलिस्ट वो हैं जो कि अदबी रुझान रखते हैं, तो वो बेहतर है कि वो सहाफत को छोड़कर अगर तदरीस की तरफ चले जाते हैं या किसी और काम कर लेते हैं तो वो ज्यादा बेहतर है। मतलब मैं सिर्फ इतना कहना चाहता हूँ कि दुनिया बहुत बदल गई है। अब हम सिर्फ मालकान को ही नहीं कोस सकते, हमें अपने हिस्से की जो जिम्मेदारी है उसको भी देखना पड़ेगा। और ये हमारे सेंसिबल जर्नलिस्टों ने देखना शुरू कर दिया है। इसकी मिसाल ये है कि हमारे बहुत सारे दर्जनों जर्नलिस्ट ऐसे हैं जिन्होंने अब अपने यूट्यूब चैनल बना लिए हैं, अपनी सोशल मीडिया की तरफ से कमाई शुरू कर दी है। और मैं ये समझता हूँ कि ये बहुत अच्छा फैसला है। ये आप जैसे और मेरे जैसे लोगों को भी सोचने की जरूरत है। जी बहुत शुक्रिया मुबीन साहब। जी शहनवाज भाई, हमें थोड़ा सा जो है ना वो हम शराज खान साहब की जो है ना राय लेते हैं इस पे, फिर उसके बाद आपकी तरफ आते हैं। जी मैं शराज। सिर्फ मुबीन चोई साहब की बात में एक कुछ ऐड करने की इजाजत चाहता हूँ जी कि जी मुबीन चोई साहब ने ये आखिरी बात जो की यूट्यूब चैनल्स वाली, ये बहुत अच्छा इकदाम है। लेकिन मैं कुछ मिसालें देना चाहता हूँ कि अगर वो यूट्यूब चैनल्स पे जो लोग आके अब शुरू करना किया जिन्होंने काम, पाकिस्तान के इस वक्त आपके नंबर एंकर्स और जो जर्नलिस्ट नहीं थे उनकी बात कर रहा हूँ, वो किस तरह आया। जावेद चौधरी, मुबीन चौधरी साहब के इलम में होगा, 97 में, 97 के एंड पे जिस वक्त लश्कर लॉन्च कर रहे थे, यही जावेद चौधरी ट्रेनी सब एडिटर हमारे पास आया था और हमने इकबाल खान को बाले के पास रखा था, इरफान खान के नीचे ये ट्रेनी रखा था इसको। और ये जावेद चौधरी कहाँ पर है? आमिर मीर, हामिद मीर हमारा ही बैच, मेरे सीनियर ही है, एक के हम शागिर्दों से तरह चलते आ रहे हैं। तो जो सब मसला ये है कि ये जो चैनल्स बने हैं, उसामा बिन गाजी आपका नया एंकर आया, उसामा बिन गाजी ने एक फाइनेंस से साथ लगाकर बहुत बड़े पैमाने पे यूट्यूब का चैनल लॉन्च किया। ये चैनल्स भी उन्हीं लोगों ने लॉन्च किया जिनके पास पहले से पैसे मौजूद हैं। हम बात कर रहे हैं वो जो बोनाफाइड वर्किंग जर्नलिस्ट है, वो आज भी वही है, उसके घर रोटी पूरी नहीं हो रही वहां पर। और हम बतौर पाकिस्तानी, मैं सिर्फ पाकिस्तान का ही सिर्फ देखूं तो अगर हम इंडिया से कंपेयर करें, इंडिया का जर्नलिस्ट पाकिस्तान के जर्नलिस्ट की निस्बत बहुत ऊंचे दर्जे की जिंदगी गुजारता है। पाकिस्तान में बाप अपने बेटे को जर्नलिज्म में लेके साथ इसलिए आ रहा है, फोटोग्राफर अपने साथ इसलिए लेके आ रहा है कि वो अपने बेटे को अपनी कमाई की वजह से पढ़ा नहीं सका, उसको अपना हुनर देकर उसने फोटोग्राफर बना दिया। बाप के पास और कुछ जगह पे उसको नौकरी नहीं दिलवा सका। बहुत सारे दोस्त ऐसे हैं वो घूम घुमा कर आखिर में तंग आकर वो उसको जर्नलिज्म की लेके आए। उनकी मिसालें मैं आपको दे सकता हूँ। मखदूम अहमद बिलाल आपके भी दोस्त हैं, बेटे पे बहुत कोशिश की, रग्बी खिलाई, सबको कुछ नहीं बना। एट द एंड बेटे को कहा कि भाई ये इसमें सिफारिश कर सकता हूँ, तुम्हें जर्नलिज्म में ले आता हूँ, कम से कम कुछ ना कुछ तो होगा, महीने या 6 महीने बाद रोटी मिलेगी। इसी तरह बहुत सारे हमारे साथी दोस्त सारे अपने बच्चों को इसीलिए लेके आए हैं क्योंकि जी और किसी जगह पर बहुत उनकी सकत नहीं चलती। जी बहुत शुक्रिया शहनवाज खान भाई। अभी हम चलते हैं शराज खान साहब की तरफ कि वो इस पे क्या रोशनी डालेंगे। शराज खान साहब। इंट्रो में शुरू में बताया था कि जो जेन्युइन साथी है जिसका ये पैशन है कि वो जर्नलिज्म करे, उसकी मेरे ख्याल में, और उनको चाहिए कि जो सोशल मीडिया की वजह से जो नया रेवोल्यूशन आया उनको उसके पैरामीटर के मुताबिक अपने आप को फिट करे। और मेरी बात की तस्दीक मुबीन चोई साहब ने, जो पाकिस्तान प्रेस क्लब यूके के सदर है, उन्होंने की है। फिर जो भाई लाहौर पे बात कर रहे हैं, उन्होंने भी मेरी बात की तस्दीक किया कि साथियों को भी देखना चाहिए कि मेरी कल एक पाकिस्तान के एक बड़े अखबार की डिप्टी एडिटर से बात हो रही थी, तो उन्होंने मुझे बताया कि मुझे तनख्वाह जो है वो सितंबर से नहीं मिली। तो मैं कोशिश कर रही हूँ, क्योंकि साफत की वजह से मेरे कुछ लिंक्स बन गए हैं, तो मेरी अपॉइंटमेंट एक जगह किसी कॉलेज में लेक्चरशिप की हो गई है और मुझे ज्वाइन करना था, लेकिन कोरोना वायरस की वजह से क्योंकि तालीमी अदारे बंद हैं तो मैं ज्वाइन भी नहीं कर सकी। तो हम लोगों को वेजेस जो है उस वक्त से नहीं मिली और हम सफ़र कर रहे हैं।
इसी तरह जो मतलब ये कि अगर आपको दूसरी जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम हो रही है जो अखबारात है, खास करके प्रिंट मीडिया के, अगर मैं उस पर बात करूं तो मुझे ये सारे जर्नलिस्ट बता दें कि अखबारात की सेल जो है वो खत्म हो गया, इश्तहारात भी नहीं मिल रहे हैं, सोशल मीडिया आ चुका है। यहाँ आप देखें बड़े बड़े अखबार जो हैं वो इस वक्त हर किसी के पास मोबाइल है, सब लोग सुबह उठते हैं तो वो पढ़ लेते हैं जिसको जो कुछ पढ़ना होता है अखबार। तो वो जो चीजें हैं वो चलने वाली नहीं है। दूसरी बात ये कि जब हम मीडिया की आज़ादी की बात करते हैं, सहाफत को आज़ाद करने की बात करते हैं, तो हम सहाफियों को भी अपने गंदे कपड़े जो है वो जरूर धोने चाहिए। हम सियासी पार्टियों के वर्कर बनकर उनके मीडिया हाउसेस के हेड बनते हैं और फिर अपने आप को सहाफी भी कहलाते हैं, तो माशरे के अंदर हमें मॉनिटर किया जाता है। हमारी खुद लॉयल्टी जो है वो रियासत के साथ नहीं है, लेकिन यहाँ पे नहीं है। शराज भाई ये जो बात आपने की है कि हम सियासी पार्टियों के जो है ना वो बनते हैं, नुमाइंदे बनते हैं या जो भी बनते हैं, जब सियासी पार्टियों का एक नाम लेते हैं, अगर दूसरी सियासी पार्टी थोड़ा सा कोई शोर मचाती है तो फिर आप लोग क्यों इकट्ठे होते हैं? फिर आप लोग सब बैठ के फिर एक होके बात क्यों करते हैं? यही बात है ना, ये कंट्रडिक्शन है कि जब आप किसी सियासी पार्टी के लिए उसके वर्कर बनते हैं, उसका मीडिया हेड बन जाते हैं, आप मुराहत लेते हैं, किसी साफी को उस लीडर के पास नहीं घुसने देते, जाने नहीं देते किसी दूसरे को कि मैं ही तर्जमान रहूं, कोई दूसरा ना रहे, तो फिर वो साफी जब उसको तंग किया जाता है तो दुनिया तो देखती है, तो फिर हम उसके अलाकार बन जाते हैं, हम इकट्ठे हो जाते हैं। ये हमारा अपना डबल स्टैंडर्ड भी है ना। अगर पेशे को बचाना है तो उन साथियों की हमें मदद नहीं करनी चाहिए जो खुद जो है किसी पार्टी के जो है वो बन जाते हैं, अलाकार बन जाते हैं और वही उनका नैरेटिव लेकर अवाम में जाते हैं, वही खबरें देते हैं जो उनको सूट करती है। जी बहुत शुक्रिया शराज भाई। अब हम एक बार फिर जो है ना मियाँ नदीम साहब की तरफ जाएंगे और उनसे थोड़ा सा ये अपडेट भी लेंगे कि मुबीन चौधरी साहब और शराज खान साहब ने जो बात की है, इस पे आपका जो है ना वो आप क्या कहेंगे? जी राजा साहब, बात यह है, मुबीन साहब ने जो बात कही कि जी हम मालकान को कोसते रहे, मसला ये है, इन्होंने कहा जी कि जी और सोर्सेज तलाश करें और सोर्स की तरफ जाएं। बहुत सारे दोस्त हैं जो इस वक्त पढ़ा रहे हैं, जर्नलिज्म भी कर रहे हैं और साथ मुख्तलिफ यूनिवर्सिटीज में भी पढ़ा रहे हैं, पढ़ा भी रहे हैं, तदरीस भी कर रहे हैं, सब कुछ, कोई कारोबार भी कर रहे हैं, मुख्तलिफ काम जो है। अब मेरा सवाल ये है इनसे कि भाई बात ये है कि क्या रोजनामा जो जंग ग्रुप है, क्या जंग ग्रुप के जो एसेट्स हैं, जो उनके पास पैसा है, वो खत्म हो गया? चंद महीनों में खत्म हो गया? एक साल के अंदर खत्म हो गया? नो। क्या नवाए वक्त का जो सब कुछ जो है वो गिरवी पड़ा हुआ वो बिक गया सारा कुछ? नहीं। तो जब सब कुछ उनकी ट्रेड मार्केट में, जब आपके लंदन आप बेहतर मुझसे जानते हैं कि कौन कौन किस किस मालिक के जो है वो लंदन स्टॉक मार्केट में जो है वो सरमायाकारी किस किस मालिक ने की हुई है, अब सब जानते हैं। तो जब वहां पर आपकी ट्रेडिंग चल रही है, वहां पर आपके पैसा लगा रहे हैं, आपका वहां पर पैसा चल रहा है, इसका मतलब पैसे आपके पास मौजूद है। यहाँ पर आप 6-6 महीने जो है वो वर्कर को तनख्वाहें नहीं देंगे। और दूसरे नंबर पे वो शाहनवाज ने जैसे पॉइंट आउट किया है कि वो घूम फिर के फिर वहीं पे आ जाते हैं, जब उन्हें कुछ नहीं मिलता तो वो घूम फिर के वहां पर आ जाते हैं। वो जर्नलिज्म में अपने बेटे को ले आता है, वो अपने फोटोग्राफी में ले आता है। वो वजूहात समाजी भी हैं, उसमें मुआशी भी हैं और भी बहुत सारी हैं। अच्छा, फिर उसके अलावा जो एक और मामला है तो वो है क्वालिटी का, कि मालिक क्या कहता है। ये मेरा अपना तजुर्बा है। मैंने एक चैनल, बड़े चैनल के एक, उससे मैंने मेरी बात, उन्होंने मुझे बुलाया, बात हुई, जब सारा कुछ तय हुआ, उसमें जब एंड के ऊपर बात हुई, उन्होंने कहा जी सैलरी के ऊपर बात आई, उन्होंने कहा जी आप मांग रहे हैं 2 लाख रुपया या 1.5 लाख रुपया। उन्होंने कहा जनाब अली, हमें जो है आपका एक्सपीरियंस नहीं चाहिए 22 साल का, हमें 22 साल इसमें मिल जाएंगे, हमारे 22 लोगों लाहौर में घूमेंगे 10,000 रुपया लेके। जो आप ये देखिए, ये मालिकान की बात कर रहे थे ना, तो आधे मालिकान जो है उनकी अपनी यूनिवर्सिटीज हैं,
وہ اپنی یونیورسٹی سے فریش گریجویٹ لے کے آتے ہیں, انہیں کہتے ہیں جی 6 مہینے انٹرنشپ کرو, 6 مہینے کے بعد وہ کہتا ہے اچھا ٹھیک ہے 10,000 کا اسٹیپن لو, 1 سال کام کرو, پھر تمہارے بارے میں سوچیں گے. وہ 10,000 روپے میں انہیں وہ کہتے ہیں ہمیں نہ کوالٹی چاہیے, کچھ نہیں ہمیں چاہیے, ہمیں صرف چاہیے کہ جی ہمارے لوگوں پکڑے ہوئے ہیں, مائک پکڑے ہوئے ہیں, اور 10 سر تم لاکھ روپیہ مانگ رہے ہو 22 سال کے تجربے کا, اور ہمیں اتنے میں 10 سر مل رہے ہیں جو لوگوں لے کے گھوم رہے ہیں لاہور میں. یہ ہے کہ آپ صرف ایک ورکنگ جرنلسٹ جو ہے اس کو نہ رگے دیں, سارا بلیم اس پہ نہ ڈالیں, اس کی ٹھیک ہے اس کی کمیاں کوتاہیاں بھی ہیں, لیکن جو مسئلہ ہے کہ وہ نہ پالیسی میکر ہے, نہ وہ جو ہے وہ اس کا جو ہے وہ ڈیسائیڈ کرتا ہے کہ کیا چلے گا کیا نہیں چلے گا. یہاں تک میں سوری میں آپ کو تھوڑا سا ٹائم دے رہا ہوں, لاہور کے اندر کیا حالات ہیں آپ سن کے آپ ہل کے رہ جائیں گے کہ اخبار جو ہے آپ لے جائیں کوئی خبر, ایڈیٹر آپ کو کہتا ہے کہ جی یہ خبر نہیں چھپ سکتی, آپ وہی خبر جو ہے شعبہ اشتہارات کے کسی بندے کے پاس لے جائیں, اگلے دن وہ خبر چھپی ہوگی, آپ کی کاپی تک جو ہے وہ شعبہ اشتہارات والے چیک کر رہے ہیں. نیوز روم کو آپ نے اٹھا کے سائڈ پہ پھینک دیا, نیوز روم جو ہے وہ جو بیچارہ جس خبر کو نکالتا ہے شعبہ اشتہارات والے اس کو آ کے لگوا دیتے ہیں. اشتہاروں سے بھرے ہوئے اخبار. میں معذرت سے آپ کو ایڈ کر رہا ہوں ندیم صاحب, یہ جو ملک ریاض والا قصہ ہوا تھا جی نوائے وقت کے ساتھ, وقت گروپ کے ساتھ, ایک خبر کے معاملے پر مارا بھی گیا تھا, اس پہ تھوڑا سا بتائیے وہ ہوا کیا تھا, میں تو ان دنوں میں یہاں پر تھا. ملک ریاض والے معاملے میں وہ مجھے بھی کچھ اس کی ڈیٹیل کا علم نہیں ہے, کیونکہ میرے علم میں یہ آیا تھا کہ نوائے وقت نے کوئی خبر کرنے کی کوشش کی تھی اور وہاں پر نوائے وقت کے جو وقت ٹیلی ویژن ہے اس کے پورے کریو کو مارا گیا تھا, اور بعد ازاں وقت ٹی وی کی مارکیٹنگ نے اسی خبر انہی چیزوں کو ہر چیز پراپرلی وہ پروموٹ کر کے پراپر چلایا تھا, کیونکہ وہ ان کی اشتہاری پارٹی ہے. جی اس وقت یہ بھی ایک سامنے چیز آئی تھی کہ ملک ریاض صاحب جو ہے وہ ان کی ٹیم نے وزٹ کیا تھا آفس وقت نیوز کا, اور وہ خریدنے میں انٹرسٹڈ تھے. انہوں نے اس کو یہ اینگل دے دیا. جی میاں صاحب انشاءاللہ پھر آپ کے پاس آتے ہیں. ابھی ہم چلتے ہیں جناب آفتاب بیگ صاحب کی طرف کہ وہ ہمیں کچھ اس بارے میں کیا کہیں گے. جو آپ نے باتیں سنی آفتاب بیگ صاحب, شہراز خان صاحب کی, مبین چودھری صاحب کی, میاں ندیم صاحب کی, تو آپ اس پہ کیا اپنی رائے دیں گے؟ جی میں کافی حد تک میاں صاحب کی بات سے اتفاق کرتا ہوں. وہ اس لیے کہ آپ اگر کسی ملک کو بھی دیکھ لیں تو کوئی ملک اس وقت تک اپنی عوام کو ریلیف نہیں دے سکتا جب تک وہ فائنینشلی اپنے آپ کو اکنامکلی اسٹرانگ نہیں کر سکتا. جب اس نے مانگ تانگ کے باہر سے گزارا کرنا ہے اور دوسرے کا منہ دیکھنا ہے تو وہ اپنے ملک کی عوام کو کوئی ریلیف نہیں دے سکتا. بالکل ہمارے دیگر اداروں کی طرح جرنلزم میں بھی ایسا ہی ہے, انفارچونیٹلی پاکستانی جرنلزم میں, کہ ہمارے لوگوں کو فائنینشلی اتنا ہینڈ ٹو ماؤتھ کر دیا گیا ہے کہ جب وہ خبر بناتے ہیں, اب ان کی محنت جو ہے, پہلے تو یہ ہے کہ ان کی محنت ایک کنڈیشنل ہوتی ہے کہ پتہ نہیں اتنی محنت سے جو خبر بنا رہے ہیں وہ آگے پرنٹ بھی ہوگی, پبلش بھی ہوگی, یا آن ایئر بھی ہوگی یا نہیں. اور کسی سے ٹکر لے کے ناراضگی کر کے اچھی خبر بناتے ہیں تو وہ جو جس کے بارے میں خبر بناتے ہیں وہ الٹا دھمکاتا ہے کہ میں دیکھتا ہوں تم خبر کیسے چلواتے ہو. یہ وہ ڈائریکٹ ادارے کے پاس چلا جاتا ہے, مالکان کے پاس چلا جاتا ہے, کیونکہ مالکان جو ہیں وہ جرنلزم سے متعلقہ نہیں ہوتے, ان کا اپنا بزنس انٹرسٹ ہوتا ہے, تو سارا معاملات ادھر ہی طے ہو جاتے ہیں اور بیچارہ جرنلسٹ خام خامی مارا جاتا ہے. جب تک ہم اپنے جرنلسٹ کو فائنینشلی اسٹرانگ نہیں کریں گے, جرنلزم کی آزادی وغیرہ نعرے ہر سال ہم لگائیں گے, ختم ہو جائیں گے, اس کا کوئی لینا دینا نہیں ہے. اگر گھر میں بھوک ہوگی نہ جرنلسٹ آزادی سے کام کر سکے گا اور نہ ہی اسے کوئی کرنے دے گا. جب تک ہم فائنینشلی انڈیپینڈنٹ نہیں ہوں گے ہمیں کوئی آزادی نہیں ہے, کوئی انڈیپینڈنسی نہیں ہے. تو ہمیں میرا خیال ہے اگر ہمارے جرنلسٹوں کو کام کرنا ہے تو وہ اس بات پہ کریں کہ کوئی ایسا سسٹم, کیونکہ ہم بجائے اس کے کہ ہر جماعت کہ ایک جماعت آئے تو ایک جرنلسٹوں کا گروپ اس جماعت میں چلا جائے, دوسری جماعت آئے تو وہ پہلے والا گروپ جو وہ اپوزیشن میں چلا جائے اور یہ والا گورنمنٹ میں چلا جائے, ان کو چھوڑنا ہوگا. ہمیں اجتماعی طور پہ اپنے جرنلسٹوں کے مفاد کے لیے ایسا نظام متعارف کرانا ہوگا کہ ہمارے جو جرنلسٹ ہیں وہ فائنینشلی اسٹرانگ ہو سکے, انسٹیڈ آف کہ جس کا وقت آئے
وہ اپنا پروٹوکول لے, اپنے مفاد میں فوائد حاصل کرے اور اس کے بعد سب کچھ بھول جائے. ہمیں مین جو ایم ہے وہ ہے کہ ایسا سسٹم ہم ڈیولپ کریں یا اس کو انٹروڈیوس کروا سکیں حکومتوں کے ذریعے کہ ہمارے جو جرنلسٹ ہیں, اوریجنل جو جرنلسٹ ہیں, وہ جو ہیں ہمارے سرمایہ کار مالکان, ان سے آزادی اختیار کر سکیں. جی بہت شکریہ آفتاب ایک صاحب, میں اس میں تھوڑا سا مجھے ایک واقعہ یاد آ گیا, سوری میں راج صاحب میں انٹرپٹ کر رہا ہوں. مجھے ایک واقعہ یاد آ گیا کہ دی نیشن لاہور میں ہمارے ایک بڑے سینئر دوست تھے, وہ بیچارے اب تو جرنلزم اسٹارٹ ہوتے ہوئے جرنلزم میں چھوڑ گئے. انہوں نے ایک سٹوری پہ کام کیا, پنجاب گورنمنٹ کے شعبہ اشتہارات جو DGPR کا ہے اس کے ڈائریکٹر تھے ایک. ان کے خلاف ایک آپ کو یاد ہوگا 5 ارب روپے کا ایک اسکیم تھا جو ریفرنس بھی بنا وہ نیب کا. تو 5 ارب روپے کا وہ اسکیم تھا کہ انہوں نے اشتہار دیے یہ وہ اس طرح. اس بندے نے 2-3 ہفتے لگا کے اس میں محنت کی, سٹوری کی, فائلیں تک اس نے ساری کاپی کروائیں, سارے ڈاکومنٹس فائل کیے, ساتھ پروف دیے, ساتھ سارا کچھ کیا. جس دن اس نے خبر وہ کروا کے بنوا کے خبر وہ اپنا دے کے خبر وہ چلا گیا ہے, اسپیس ڈیسائیڈ ہو گئی ہے, فرنٹ پیج کے اوپر اتنے کالم چھپے گی, سب کچھ ڈیسائیڈ ہے. وہ مطمئن ہو کے گھر چلا جاتا ہے. اگلے دن وہ اخبار جب دیکھتا ہے اٹھاتا ہے تو خبر نہیں ہوتی. جی پتہ چلتا ہے کہ وہ صاحب رات کو جو ہے وہ جناب رات کو وہ تشریف لائے تھے دفتر میں اور وہ ملاقات ایک فرما کے چلے گئے. میاں صاحب یہ ایک قسم کی کرپشن ہے. میں اپنا واقعہ دیتا ہوں. میں نے خبر ڈیلی ٹائمز میں فائل کی کہ who could be the next target for طالبان. وہ سٹاک ایکسچینج کے بارے میں خبر تھی, خبر نہیں چھپی, ڈیسائیڈ ہو گیا ایوری تھنگ ڈن, نہیں چھپی. 2 دن نہیں چھپی, تیسرے دن میں گیا ہوں, میں کہ نجم سیٹھی سے میں کہا نجم صاحب میری خبر, پارٹنر I'll let you know, don't worry, تیری خبر چھپے گی. آفٹر 4 days وہ خبر چھپی ہے, فرنٹ پہ لیڈ لگی ہے, ڈیلی ٹائمز کی لیڈ گئی ہے کہ سٹاک مارکیٹس, تینوں سٹاک مارکیٹ could be the next target of طالبان. اور میں بعد میں مجھے اسی نجم سیٹھی نے تھوڑا سا بریف کیا, پارٹنر تجھے اندازہ نہیں ہے, that's his pet word, تجھے اندازہ نہیں یہ خبر کیا تھی. یہ خبر چھپتی, مارکیٹ نے کریش ہونا تھا, سلمان تسیر نے مجھے گولی مار دینی تھی, جتنا سٹاک مارکیٹ میں پیسہ وہ نکالنا ضروری تھا. اب ہم نے پیسہ نکالا, اپنا مینج کر لیا, اب اس خبر کو مارتے ہیں, مارکیٹ کریش ہوگی, اب ہم پرچیز کی پوزیشن میں آ گئے ہیں. That's a basically news business. That's the news business what they are doing right now. یہ آپ کے مالکان یہ باتیں کر رہے ہیں. جی بہت شکریہ جناب شاہ نواز بھائی. ہمارے پاس 1 منٹ باقی ہے, ہم جناب لاسٹ منٹ جو ہے نا مبین چودھری صاحب سے لیں گے اور اس کے بعد جو ہے نا اس کو وائنڈ اپ کریں گے. جی مبین صاحب. جی بہت شکریہ راج صاحب. میں صرف یہی کہوں گا کہ دوستوں نے جو باتیں کی یہ ہماری خواہشات تو ہیں, پہلے دن سے ہیں. جرنلزم شروع کرتے ہیں تو یہ سوچ کے کرتے ہیں کہ نام بھی ہوگا, مقام بھی ہوگا اور پیسہ بھی ہوگا. تو لیکن اس کا انجام مجھے کہیں نظر نہیں آتا. آخری حرکت بول والوں نے کی تھی, دیکھ لیں بول کا مالک کہاں ہے اور بول والے کہاں ہیں. لیکن پھر بھی امید پہ دنیا قائم ہے. خواہش کرتے ہیں کہ ایک اچھا وقت ضرور آئے گا جب ہر صحافی جو ہے وہ خوشحال ہو. جی بہت شکریہ جناب. آج ہم نے آزادی صحافت پہ بات کی. میں جناب اسپیشلی مبین چودھری صاحب, شاہ نواز خان صاحب, شراز خان صاحب, میاں ندیم صاحب جو پاکستان لاہور سے ہمیں جوائن کیا, آفتاب بیگ صاحب, اسرار خان صاحب, ہم عدیل خان صاحب کو ٹائم نہیں دے سکے جس سے کہ ہم پہلے ہی معذرت کر چکے ہیں. تو اس کے ساتھ ہمارے ساتھ تھے عابد اکرم صاحب. سب لوگوں کا بہت شکریہ. ہماری جو یہ تھوڑی سی ایفرٹ ہے, کیا کہتے ہیں, ہم بھی نئے ہیں, ہمیں بھی جو ہے نا وہ اتنا بولنے کا تو پتہ نہیں ہے کس طرح جو ہے نا وہ ترتیب سے بولا جاتا ہے. ہمیں ہمارے سے اگر کوئی اوپر نیچے ہو جاتی ہے تو ہمیں معاف کرنا. اس کے ساتھ ہی جناب آپ سب بھائیوں کا بہت شکریہ. ہم چلتے ہیں جناب ہمارے پیارے سے بھائی ہیپی بھائی کی طرف, اور وہ آ کے اینڈ پہ جو ہے نا وہ سب کا شکریہ ادا کریں. اور ایک چیز ایڈ کرتے تھے, ایک اس پروگرام کے پروڈیوسر ڈائریکٹر غلام دستگیر خان المعروف ہیپی بھائی ہیں. یہ پروگرام ان کی کریشن ہے. بالکل شاہ صاحب, آپ کو پتا ہے نہیں, دیکھو میرا مین کام ہے کہ کیمرے کے پیچھے اور ٹیکنیشین کام,
لیکن میں اس لیے اس میں آ رہا ہوں کہ کرونا کی وجہ سے کہ کیونکہ میرا بہت دل کو کچھ ہو رہا ہے کہ یار آپ لوگ سارے سینئر اتنے سینئر صحافی ہیں اور اتنے اچھے اچھے کام کرنے والے، جیسے بھی باتیں کر رہے تھے کہ وہ سارے ڈفرنٹ لوگ ہیں، وہ کبھی بھی نہیں آئیں گے. ان کو کہیں نا آئیں ہم پروگرام کر رہے ہیں آ جائیں، وہ کہیں گے نہیں جی ہم نے نہیں آنا. کیوں کہ وہ کسی کے لیے کام کرتے ہیں، ان کے لیے آپ آزادی صحافت کے لیے اسی لیے آپ لڑ رہے ہیں کہ آپ چاہتے ہیں کہ بھی ہم بھی کچھ کر سکیں. تو یہ تھے ساتھی آج کر رہے ہیں. جی بس اگر سچی بات پوچھیں ہم لوگ کچھ نہیں لڑ رہا، کوئی نہیں لڑ رہا، ہم لوگ ٹائم پاس کر رہے ہیں، وقت گزار رہے ہیں. شاہنواز آپ کو یاد ہوگا ارشاد مستوئی والا واقعہ. کون سے والا؟ ارشاد مستوئی والا. ارشاد مستوئی میں یہاں پہ مجھے اچانک وہ یاد آ گیا، تھوڑا سا وقت لے رہا ہوں کہ ارشاد مستوئی یہ بات کر رہے ہیں نا دوست یار. ہمارے پاس چند سیکنڈ ہے. میں لاہور میں بیورو چیف تھا، ارشاد مستوئی کوئٹہ میں بیورو چیف تھا نیوز ایجنسی کا. تو اس بیچارے کو معذور آدمی تھا، اس بیچارے کو کوئٹہ کے اس آفس کے اندر گھس کے گولیاں ماری گئیں، ساتھ ایک سٹافر تھا وہ بھی مارا گیا. اسلام آباد سے جو ہے وہ یہ لاشیں فروش اور خون فروش جو ہے یہ وہاں پہ پہنچے کفن چور، اور انہوں نے ان سے بچوں کے سے وعدے کیے، بیوہ کے ساتھ وعدے کیے، خاندان کے ساتھ. آج تک ان کے خاندان والوں کو ایک پیسہ نہیں ملا. اس کے بچے بیچارے غریب ترین خاندان سے وہ بیچارہ تھا لڑکا. جی دوستو، آج امید ہے آپ کو یہ شو اچھا لگا ہوگا. آج ہم نے ماشاءاللہ اتنے اچھے سینئر صحافیوں کو بلایا تھا جو کہ بہت سارے چینلوں کے ساتھ کام کر چکے ہیں، بہت ساری خبروں کے ساتھ کام کر چکے ہیں. انہوں نے بہت ساری باتیں بتائیں. امید ہے آپ کو اچھی لگی ہوں گی. ایسے ہی ہم پھر دوبارہ حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے میں اجازت دیں. شکریہ. اللہ حافظ.